गुड इवनिंग एवरीवन। उम्मीद है कि आप सब अपने अपने घरों में खैरियत से होंगे। आज का जो हमारा टॉपिक है वो है पॉइजनस। ये एक नेक बंदे की कहानी है और ये मैंने एक बुक में पढ़ी है, मुझे बहुत अच्छी लगी तो मैंने कहा मैं आप लोगों से भी शेयर करती हूँ। एक आदमी ने एक बीज बोया और दिन और रात बहुत उसकी परवाह की, उसकी बड़ी हिफाजत की। जैसे जैसे जो चीज़ उसको वक्त पे चाहिए थी, पानी, हवा, रोशनी, वैसे ही उसकी केयर करता रहा। फिर एक दिन उसने देखा कि वो बहुत बड़ा दरख्त बन गया और फिर उस दरख्त पे फ्रूट लग गया। वो आदमी बेहद खुश हुआ क्योंकि उसकी जो सारी मेहनत थी वो रंग लेके आई थी। उसने एक दिन देखा वो अभी फ्रूट पके नहीं थे, अभी कच्चे ही थे, तो एक परिंदा आके दरख्त पर बैठा और उसने उस फ्रूट को खाया। तो थोड़ी देर के बाद वो परिंदा मर गया। वो आदमी ने सोचा कि शायद ये परिंदा थोड़ा बीमार होगा या कोई और वजह हो सकती है, ऐसे तो नहीं हो सकता क्योंकि मैंने इसकी दरख्त की बहुत हिफाजत की है, इसमें तो कोई चीज़ ऐसी नहीं हो सकती कि ये इसमें पॉइज़न हो या ये जहरीला दरख्त हो, तो ये तो पॉसिबल ही नहीं है। उसके बाद थोड़े दिन और गुजरे तो उसका दरख्त का एक फ्रूट नीचे गिर गया। एक जानवर ने आके उसको खा लिया और वो जानवर भी मर गया। वो उस आदमी को समझ आ गई कि इसका जो फ्रूट है वो जहरीला है, तो उस आदमी ने उस दरख्त के सारे फ्रूट को काट दिया। तो उसके बाद जब नया सीज़न आया तो उस दरख्त पे फिर फ्रूट लगा। फिर यही हुआ कि जब नया फ्रूट लगा तो फिर वही पुराना वाला किस्सा दोबारा से हुआ कि जिसने परिंदे ने, किसी भी चिड़िया ने या किसी जानवर ने, जिसने भी उस फ्रूट को खाया वो मर गया। वो आदमी बहुत परेशान हुआ और उसको अपनी मेहनत जो इतनी की थी उसको बड़ी मायूसी हुई कि ये कैसी बात हुई कि मैंने तो इसकी देख रेख में कोई कमी नहीं छोड़ी। उसने उस दरख्त की सारी शाखें काट दी। उसने उसके बाद फिर नेक्स्ट सीज़न आ गया, अगला सीज़न आ गया, तो वो दरख्त फिर बड़ा फूला फला, फिर उस पर नया फ्रूट लग गया। लेकिन उस आदमी ने दोबारा से जब उसको चेक किया तो उसको पता चला कि फ्रूट अभी भी वैसा ही जहरीला ही है। वो आदमी बेहद परेशान हो गया और उसने सोचा कि मुझे किसी बुज़ुर्ग के पास जाना चाहिए और उनसे जाके पूछना चाहिए कि ये क्या वजह है। तो वो जब बुज़ुर्ग के पास गया तो उसने कहा कि मैंने तो हर हरबा आजमा लिया है, मैंने फ्रूट काट दिए, मैंने उसका जो सारी शाखें थी वो भी काट दी और मैं 3 साल से उसको बार बार काट छांट उसकी करता जा रहा हूँ। तो उन्होंने कहा कि वो तो तुम सब कुछ कर रहे हो, ठीक कर रहे हो, लेकिन दरख्त तो वही है ना, दरख्त तो वही है, बीज तो वही है, तो इसलिए तुम जब तक उसकी जड़ को ख़त्म करके तुम्हें एक नया दरख्त लगाना पड़ेगा। फिर उन्होंने एक एग्जांपल सेट की इंसान के ऊपर कि कई दफ़ा इंसान भी इस तरह ही करता है कि छोटी छोटी हमारे अंदर जो है पॉइज़न हम फील नहीं करते और हम हमेशा उसको इस तरह ही समझते रहते हैं, नहीं ये वजह नहीं हो सकती, ये भी नहीं हो सकता, और हम अपनी सराउंडिंग में फील नहीं करते कि हमारी वजह से किस कदर जहर फैल रहा है। कि हमारा कई दफ़ा बोलना या हमारा कोई भी एक्शन या हमारी कोई भी कही हुई ऐसी बात या कोई भी जो हमारी आदतें हैं, हम इतना उसमें हमें वो इतनी वो चीज़ सरायत कर चुकी होती है कि हमें बहुत ज़्यादा गौर करने की ज़रूरत होती है।
تو انہوں نے اس آدمی کو بتایا کہ بالکل ایسا ہی حال انسان کا ہے کہ انسان کئی دفعہ پرواہ نہیں کرتا، تو ہمیں اس بات کی بڑی فکر کرنی چاہیے اپنے بارے میں کہ جیسے یہ درخت کا حال ہے، ایسا ہی حال کہیں کسی انسان کا نہ ہو، کہ وہ انسان چھوٹا چھوٹا بڑھتے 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 وہ پورا اس کے ہر چیز میں زہر پھیل جائے اور اس کو پتہ بھی نہ چلے، اور پھر اس کے بعد وہ درخت کاٹنے کا یا اس کی جڑ ختم کرنے کا مقصد یہ تھا، انہوں نے بتایا کہ وہ انسان معاشرے کے کسی فائدے کا نہیں ہے، وہ معاشرے میں بالکل بیکار چیز ہے وہ، اور خدا کو بھی ظاہر ہے کہ جو انسان کو خدا نے انسان کے لیے محبت کرنے کے لیے ایک دوسرے کے کام آنے کے لیے پیدا کیا ہے، لیکن اگر ہم ایک دوسرے کے خلاف ہی چلتے ہیں اور اس چیز کی پرواہ نہیں کرتے، اور کبھی ہم اپنا تھوڑا سا اپنے آپ کو چینج کر کے دکھاتے ہیں، اپنا رویہ تھوڑا چینج کر لیتے ہیں، لیکن جو ہمارے اندر کا پوائزن ہے وہ ختم نہیں ہوتا، اور پھر وہ بار بار وہ شاخیں بن جاتی ہیں، ان پہ پتے آ جاتے ہیں، اس پہ فروٹ لگ جاتا ہے، کیونکہ ہم کمپلیٹلی اپنے آپ کو کل نہیں کرتے اندر سے۔ خدا تو کسی کی بھی ہلاکت نہیں چاہتا، وہ صرف یہ چاہتا ہے کہ ہم اپنے اندر کبھی بھی اپنے آپ کو پوائزن میں تبدیل، اپنے اندر کوئی ایسا زہر، کوئی کڑوی جڑ پھوٹنے نہ دیں کہ جو بڑھ کے ایک درخت بن جائے، اور پھر اس میں شاخیں تو ہوں، خوبصورتی تو ہو، فروٹ تو لگیں، لیکن وہ کسی کا نہ پیٹ بھر سکے، نہ پیاس بجھا سکے، نہ اس کا کچھ اور فائدہ ہو۔ تو یہ بڑی ضروری بات ہے کہ ہم سبھی خدا سے دعا مانگتے رہیں اپنے لیے، کہ نہ صرف کہ تو نے ہمیں اتنا کچھ دیا ہوا ہے، تو نے کوئی کمی نہیں رکھی، لیکن اب تو ہماری اس بات میں بھی ہماری مدد کر کہ ہم کہیں ایسی کوئی کڑوی جڑ، کوئی ایسی پوائزن ہمارے اندر نہ پھوٹے کہ جس کو پھوٹنے کے بعد ہماری پوری زندگی دوسروں کے لیے بیکار ہو جائے۔ تو اس کے لیے ہمیں سب کو دعا مانگتے رہنا چاہیے، خدا ہم سب پہ اپنا خاص کرم والا، فضل والا ہاتھ رکھے، تاکہ ہم اس معاشرے کے لیے قابل قبول ہوں اور ایک دوسرے کے پسندیدہ انسان بنیں، اور ایک دوسرے سے محبت کرتے رہیں اور خدا کے بھی پسندیدہ بن جائیں۔ سننے کے لیے شکریہ، ٹیک کیئر، اللہ حافظ، اور میرے چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں اور اپنا فیڈ بیک ضرور دیں، اور بیل آئیکن کو دبانا نہ بھولیں تاکہ جب بھی میں کوئی ویڈیو ڈالوں تو آپ تک پہنچتی رہے۔